अस्सलाम वालेकुम आस्क मास के व्यूअर्स, मेरा नाम बदर फ़ारूक है और आज मैं आपके साथ सेफ्टी डिफरेंटली के टॉपिक पे डिस्कशन करना चाहता हूँ। एक ब्रीफ समरी कहने मैं आपको देना चाहता हूँ। मैं दुबई में बेस्ड था पहले और मैंने वहाँ पे जनवरी में आयोश इंस्टीट्यूट ऑफ ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ के एक इवेंट पे मैंने सेफ्टी डिफरेंटली पे 15 मिनट की मैंने एक प्रेजेंटेशन दी थी। तो आज मैं आस्क मास के व्यूअर्स के लिए उसको कंडेंस करके उस पर मैं थोड़ा सा बातचीत करना चाहता हूँ। तो ये जो सेफ्टी डिफरेंटली का टॉपिक है ये एक रिलेटिवली नया टॉपिक है। ये पिछले चंद सालों में इस पर ज़रा ज़्यादा रिसर्च और इस पर बातचीत होना शुरू हुई है, सेफ्टी ख़ासतौर पे एकेडमिक सर्कल्स में। जब हम सेफ्टी डिफरेंटली की बात करते हैं तो दो एकेडमिक्स उनका नाम काफ़ी प्रोमिनेंट है। एक जो है पहले उनका नाम है सिडनी टैकर, वो ऑस्ट्रेलिया में एक यूनिवर्सिटी के साथ उनकी एसोसिएशन है, और एक और रिसर्चर है उनका नाम है एरिक हॉलनैगर, वो डेनमार्क बेस्ड हैं और वो भी एक प्रोफेसर है एक यूनिवर्सिटी में। तो इन दोनों रिसर्चर्स ने पिछले चंद सालों में सेफ्टी स्टैटिस्टिक्स बेसिकली एग्जामिन किए थे, स्टडी किए थे मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ में मुख्तलिफ कंपनीज़ के, और उन्होंने बेसिकली एक बात ये नोट की थी कि जो टाइम बढ़ता जाता है तो सेफ्टी जो एक ऑर्गेनाइजेशन अपना सेफ्टी कल्चर जो है वो डेवलप करती जाती है, परफॉर्मेंस, तो वो देखते थे कि जो स्टैटिस्टिक्स थे, इंसिडेंट स्टैटिस्टिक्स, वो टाइम के साथ कम होते जाते थे, लेकिन वो एक्स एक्सिस को या मतलब ज़ीरो पे कभी अप्रोच नहीं होते थे। आप लोगों को सुना होगा या आप लोग की कंपनीज में भी शायद ज़ीरो इंसिडेंट्स या गोल ज़ीरो के नाम से कोई शायद इनिशिएटिव हो जहाँ तक सेफ्टी परफॉर्मेंस की बात है। तो ये मतलब सुनने में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन अक्सर बेशक ये होता है कि वो हम अचीव नहीं कर पाते, ये कंपनीज या इंडस्ट्रीज़ में वो ज़ीरो स्टैटिस्टिक्स का गोल नहीं अचीव कर पाते। और एल्बर्ट आइंस्टाइन का एक मशहूर कोट है कि द डेफिनेशन ऑफ इंसैनिटी इज़ डूइंग द सेम थिंग अगेन एंड अगेन एंड एक्सपेक्टिंग डिफरेंट रिजल्ट्स। तो बेसिकली कहने का मतलब कि अगर आप एक ही तरीके से अपनी सेफ्टी मैनेजमेंट चलाते रहें तो और आपका गोल ज़ीरो मीट नहीं होता, तो इसका मतलब है कि आपको बेसिकली कुछ और करना है, आपको एक मुख्तलिफ तरीके से अप्रोच करनी है इस टॉपिक पे। और ये जो मुख्तलिफ अप्रोच है इसको सेफ्टी डिफरेंटली का या सेफ्टी 2.0 का कभी कभार नाम दिया जाता है। तो बेसिकली सेफ्टी डिफरेंटली को मैं आसान लफ्ज़ों में मैं ये इस तरह मैं समझाऊंगा, डिस्क्राइब करूँगा कि दिस इज़ एन ऑल्टरनेटिव वे ऑफ लुकिंग एट एक्सीडेंट्स एंड सेफ परफॉर्मेंस। क्या होता है कि ट्रेडिशनली आपने नोट किया होगा कि अक्सर कंपनीज़ में, अक्सर इंडस्ट्रीज़ में जब हम सेफ्टी के बारे में बात करते हैं तो फोकस होता है एक्सीडेंट प्रिवेंशन पे, ख़ासतौर पे जो मेजर एक्सीडेंट्स होते हैं जिनमें आप कह लीजिए फैटेलिटीज़ इंक्लूड होते हैं या एक्सप्लोजन्स या इस तरह के जहाँ पे डैमेज जो होता है, पोटेंशियल डैमेज ज़्यादा होता है। तो अक्सर इंडस्ट्रीज़ में चाहे ऑयल एंड गैस हो गए, न्यूक्लियर, माइनिंग, कोई भी हाई रिस्क इंडस्ट्रीज़ ख़ासतौर पे वहाँ पे फोकस बहुत ज़्यादा इस पर किया जाता है कि हम किस तरह ये मेजर एक्सीडेंट्स को हम अवॉइड कर सकें, किस तरह हम उनको रोक सकें। लेकिन सेफ्टी डिफरेंटली का फोकस उन एक्सीडेंट्स पे नहीं है, इसके बजाय इनका फोकस होता है कि वो जो दूसरे सारे इवेंट्स या वो जो नॉर्मल परफॉर्मेंस होती है कंपनी की जहाँ पे कोई एक्सीडेंट नहीं होता, हम किस तरह उस चीज़ को दोहराया जाए, किस तरह हम उसको रिपीट किया जाए। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो फोकस है ये एक्सीडेंट्स के बजाय एक्चुअली टास्क पे है कि सेफ वर्किंग के टास्क को कैसे हम, जो सेफ टास्क होते हैं उनको हम कैसे उनका बढ़ावा किया जा सकता है। बेसिकली ये मैं कहूँगा मेन डिफरेंस है सेफ्टी डिफरेंटली और जो नॉर्मल सेफ्टी या सेफ्टी 1.0 आप कह लें इनका जो आउटलुक है उसमें ये डिफरेंस बेसिकली पाया जाता है। ये सेफ्टी डिफरेंटली की अप्रोच को समझाने का एक और तरीका, एक आसान तरीका वो इस तरह है कि अगर आप ये इमेजिन करें सिनेरियो जहाँ पे एक बंदे ने पॉइंट ए से पॉइंट बी ट्रैवल करना है, लेट्स से एक गाड़ी में, तो ये जो स्ट्रेट लाइन है यहाँ पे इसको हम कहेंगे दिस इज़ द आइडियल पाथ ऑफ ट्रैवल। तो सेफ्टी डिफरेंटली जो है उसका फोकस ये होता है कि हम किस तरह इस स्ट्रेट लाइन के करीब रह सकते हैं। हमें ये पता है कि एक्चुअल जो रियलिटी है, जो एक्चुअल ज़िंदगी में जब आप एक पॉइंट ए से पॉइंट बी ट्रैवल करते हैं, जैसे लेट्स से एक शहर में आप एक जगह से दूसरी जगह आप ट्रैवल कर रहे हैं, तो आपका पाथ हमेशा इस तरह सीधा नहीं रहेगा, वो डिविएट करेगा। और ये जो डिविएशंस होंगी ये होती हैं चीज़ें जैसे कि एक्सटर्नल डिविएशंस हो सकती हैं, जैसे कि दूसरी ट्रैफिक
جو آپ نے نیویگیٹ کرنی ہوتی ہے، روڈ کی کنڈیشن. اس کے علاوہ انٹرنل ڈیویشنز یہ ہو سکتی ہیں کہ جو ڈرائیور ہیں ان کے وہ کتنے تھکے ہوئے ہیں، وہ فٹیگ تو نہیں ہیں، ان کے مینٹل اس وقت حالات کس طرح ہیں، کیا وہ گاڑی میں کوئی ڈسٹریکشن ہے، میوزک ہے، کچھ اور چیز ہو گئی. تو مطلب کہنے کا مطلب کہ ہم نے سیفٹی ڈفرینٹلی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ یہ جو ڈیویشنز ہیں ان کو ہم کتنا کم کر سکیں، اور یہ جو اسٹریٹ جو سب سے ایزی اور ایفیشینٹ طریقہ ہے کام کرنے کا، اس پہ ہم کس طرح رہ سکتے ہیں، یا اس پہ ہم کس طرح زیادہ سے زیادہ فوکس کرتے ہیں. بیسکلی یہ یہاں پہ آئیڈیا ہوتا ہے سیفٹی ڈفرینٹلی کا. سیفٹی ڈفرینٹلی میں ایک بہت بڑا جو اہم ٹاپک ہے، ایک نقطہ، وہ ہے ورکرز ٹرسٹ کا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سیفٹی ڈفرینٹلی میں فوکس ہوتا ہے کہ آپ کے جو ورکرز ہیں ان کے جو علم ہے، ان کا جو اسکلز ایکسپیرینس ہے، اس پہ ٹرسٹ کیا جائے کہ ہاؤ ٹو ورک سیفلی. لیکن جو دوسرا جو ٹریڈیشنل ویو ہے سیفٹی کا، اس میں بیوروکریسی اور ریکوائرمنٹس اور گائیڈ لائنس پہ بہت زیادہ فوکس ہے، جو کہ میرے خیال سے شاید آپ نے بھی ایکسپیرینس کیا ہو اپنی کمپنیوں میں. تو سیفٹی ڈفرینٹلی میں فوکس یہ ہوتا ہے کہ بجائے زیادہ ریکوائرمنٹس ہونے کے، زیادہ ڈاکومنٹیشن ہونے کے، زیادہ چیک لسٹس پہ ڈیپینڈ کرنے کے، آپ ورکر اور ان کے ایکسپیرینس پہ ڈیپینڈ کیا جائے. خاص طور پہ جو ورکرز بہت ایکسپیرینسڈ ہوتے ہیں، 5, 10, 15, 20 سال کا جن کا ایکسپیرینس ہو فیلڈ میں لیٹ سے، اور وہ کسی میجر ایکسیڈنٹ میں بھی نہ انوالو ہوئے ہیں، تو وہ مطلب یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی ورکر اتنا عرصہ سیفلی کام کرتا رہے، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے بہت اہم ایکسپیرینس حاصل کیا ہے، ان کو پتہ ہے کہ وہ کام کس طرح سیفلی کیا جا سکتا ہے. تو بجائے جب وہ ایک نئی کمپنی یا لیٹ سے ایک نئے پروجیکٹ کو جوائن کرتے ہیں یا آتے ہیں، تو بجائے ان کو یہ بتانے کے کہ آپ پوائنٹ زیرو سے شروع کریں کہ آپ نے ABCD یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، اگر ان کے ایکسپیرینس پہ ٹرسٹ کیا جائے کہ مطلب آپ بتائیں کہ کس طرح کام، یا آپ دکھائیں کہ کس طرح آپ کام سیفلی پرفارم کرتے ہیں جو آپ اتنے عرصے سے کرتے آ رہے ہیں، اور ہم وہ جو اسکلز ہیں وہ ہم دوسرے ورکرز کو، لیٹ سے جو نئے ورکرز ہیں ان کو بھی وہی اسکلز سکھائی جائیں، اور ہم اس چیز کو بڑھاوا دیا جائے کہ کس طرح آپ کام سیفلی کرتے ہیں. تو یہ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سیفٹی ڈفرینٹلی یا سیفٹی 2.0 جو ہے، یہ آپ کے ٹریڈیشنل سیفٹی جو رولز اور ریگولیشنز ہیں اس کو ریپلیس نہیں کرتا، بلکہ یہ اس کے ساتھ ساتھ مطلب ان دونوں کو ملا کے ہم کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کس طرح یہ جو گول زیرو ہے، یا کس طرح کمپنیز کا سیفٹی کلچر ہم امپروو کر سکتے ہیں. ظاہر ہے آپ کو منیمم رولز اور ریکوائرمنٹس جو ہیں کہ کیا الاؤڈ ہے، کیا الاؤڈ نہیں ہے، کیا غلط ہے، کیا صحیح ہے، یہ اس کی جانکاری سب کو ہونی چاہیے. جیسے کہ PPE ہو گیا، منیمم آپ کو PPE کم از کم وہ ہمیشہ پہن کے رکھنا ہے جب آپ ورک سائٹ پہ ہوتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں ان کو ہم رد نظر نہیں کر سکتے، لیکن یہ ہے کہ ہم سیفٹی ڈفرینٹلی جو ہے یہ والے کانسیپٹس کہ ہم کس طرح کام جو ہے اس پہ فوکس کریں اور اس کو ہم ریپلیکیٹ کریں سیف بیہیویئر کو، اس چیز پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے. اور میں آپ کو آخر میں ایک سوال کے ساتھ چھوڑنا چاہتا ہوں جس پہ اگر آپ سوچیں تو میرے خیال سے سیفٹی ڈفرینٹلی کا جو آئیڈیا ہے اس پہ ہم کام کیا جا سکتا ہے. بیسکلی سوال یہ ہے کہ اگر آپ ایک ایسی جگہ پہ کام کرتے ہوں، ایک ایسے ملک میں یا ایسی سوسائٹی میں آپ کی کمپنی ہو یا آپ کے آپریشنز ہو جہاں پہ کوئی ایگزسٹنگ سیفٹی رولز اور ریگولیشنز نہیں ہیں، آپ کو اگر زیرو سے شروع کرنا ہے، تو آپ کس طرح اپنے ورکرز کو، آپ کس طرح ایک سیف انوائرمنٹ بنا سکتے ہیں، آپ کس طرح اپنے ورکرز کا، اپنی انوائرمنٹ کا خیال رکھ سکتے ہیں. شکریہ.